अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। पहले हमने पढ़ा था पिछली क्लासेस में, आपको याद होगा। अगर याद नहीं है तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ देख लें, एंड स्क्रीन पर देख लें, या ये जो आपको आई का बटन नज़र आ रहा है इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको लिंक मिल जाएगा कि देख लें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या होता है। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जिसको हम कानून तकसीमी कहते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जिसको हम कहते हैं खासियत तकसीमी। अच्छा, खासियत तकसीमी जो है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी जो है, ये होती कि इसमें मल्टीप्लिकेशन में होती है। हम इसको लिख सकते हैं विद रेफरेंस टू मल्टीप्लिकेशन। और ये किस पे होती है? और एडिशन, जमा में भी हो सकती है, या आर सब्ट्रैक्शन, नफी में भी हो सकती है। किसी में भी हो जाए, अगर हमें रूल का पता है, हमें तरीके का पता है, तो इसका कोई मसला नहीं है। इसको हम पढ़ने जा रहे हैं रैशनल नंबर्स में। तो मैं आपको रैशनल नंबर के रेफरेंस से समझा दूंगा। देखिए, रैशनल नंबर ना तो आदाद को, या कोई भी वही तरतीब आदाद को ग्रोह या अलहदा अलहदा ज़रब देने से हासिल ज़रब एक जैसा आता है। एक आता है, एक जैसा आता है, सेम आता है, वही आता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए, मैं आपको दोनों में समझा देता हूँ। पहले आपको जमा में समझा देते हैं, फिर क्या समझा देते हैं, नफी में। देखिए, हम यहाँ पे मैं ज़रब कर रहा हूँ 2/3 ज़रब, ये 1/2 जमा 3/4। अब देखें, ये मैंने मुख्तलिफ डिनोमिनेटर भी कर दिए हैं ताकि आपके लिए कोई मसला ना रहे। अगर इसको मैं हर एक को अलहदा कर दूं, यानी 2/3 ज़रब 1/2 और फिर जमा 2/3 ज़रब 3/4। अब यहाँ पे मैंने ग्रोह के साथ किया, ग्रुप के साथ किया, यहाँ क्या किया है, अकेला कर रहे हैं। लेकिन इसको हल करेंगे 2/3 वैसे का वैसा आएगा। जरा पहले इसको हल कर ले, इन दोनों का डिनोमिनेटर निकालेंगे। डिनोमिनेटर क्या आएगा? 4 आएगा। डिनोमिनेटर 4, भाई एलसीएम निकालेंगे। अच्छा जी, एलसीएम कर दूं, चलो जी, ये फिर भी एलसीएम भी समझा देते हैं। लेकिन 2 गुम 2, 2 दूने 4, 2 1 का 1, 2 गुम 2, ये एलसीएम निकाला हमने। 2 ज़रब 2 बराबर है कितना? 4। यही हो गया। अब देखें, इसका एलसीएम 4 आया, 2 को 4 पे तकसीम किया, 2 दूने 4, जवाब आया 2। 2 कम 2 जमा 4 आया, 4 पे 4 तकसीम तो आएगा जवाब 1। 1 को क्या 3 से तरफ आया हमारे पास 3। देखिए, जब नेक्स्ट हम कर लेते हैं, ये 2/3 ज़रब 1 है। 2 को क्या 1 से ज़रब 2, 3 को क्या 2 से 3/3 दूने 6, जमा का निशान। अब 2 को क्या 3 से 2 3 6 और 3 चौके 12। अब ये दोनों स्टेप हमारे हो गए। अब हम नेक्स्ट करते हैं इसको। देखें, ये 2/3 वैसे का वैसा, 2 जमा 3 है, यह आ गया 5, 5/4 बराबर है। अब ये 2/6 है और वो 6/12 है। दोनों के डिनोमिनेटर मुख्तलिफ हैं, तो क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लेंगे। ये हमने इसका एलसीएम निकाला, एलसीएम आ गया 12। अब 6 को 12 में तकसीम करेंगे, डिनोमिनेटर में तकसीम है 6 दूने 12, जवाब आया 2। 2 को 2 से ज़रब देंगे 4, जमा 12 को 12 पे तकसीम किया, जवाब आया 1। 1 को हम ज़रब करेंगे 6 के साथ, तो 6 को जब 1 से ज़रब करेंगे जवाब आएगा हमारे पास वही 6 का 6। चलें जी, अब इसको करते हैं 2 ज़रब 5, 2 5 10 और 3 चौके 12। अब ये 4 जमा 6 10 और नीचे 12, तो 10/12, 10/12 दोनों का आ गया 10/12। इससे हमें पता चल गया कि हमारा रूल
بالکل ڈسٹریبیوٹر رو کلیئر ہے۔ اب دیکھیں اس کو فردر ہم ڈیوائڈ کر سکتے ہیں، 2 پہ کریں، 5 دونے 10 اور 6 دونے 12، تو جواب آ جائے گا 5/6۔ اسی طرح دوسری سائڈ کو بھی، رائٹ ہینڈ سائڈ کو بھی کر لیں گے تو 5/6 اس کا بھی جواب آ جائے گا۔ اس سے ہم نے دیکھ لیا کہ ہم نے ترتیب تبدیل کی، گروہ کی، اس کو اکٹھے کیا یا علیحدہ کیا، بات ایک ہی ہے۔ اب ہم کر لیتے ہیں جناب نفی سے، یہی رقم ہم لکھ لیتے ہیں، چلو 2/3 ضرب 3/4 نفی 1/2 برابر ہے۔ اب اس کو علیحدہ علیحدہ کر دیں، 2/3 ضرب 3/4 نفی 2/3 ضرب 1/2 سے اب اسے کر لیں گے۔ دیکھیں اب اس میں ہم نے علیحدہ علیحدہ کیا ہے۔ اب اس کو حل کرتے ہیں، 2/3 ویسے کا ویسا۔ اب ان کو حل کریں گے، دیکھیں 4 اور 2 مختلف ڈینامینیٹر ہیں، ان کا ہم نے ایلسیم نکالا، ایلسیم نے پہلے نکالا ہوا تھا، ایلسیم آ گیا وہی 4، دونوں کا ڈینامینیٹر 4 ہو گیا۔ اب کیا کریں گے، 4 کو 4 پہ تقسیم کریں، جواب آیا 1، 1 کو 3 سے ضرب دیا 3، نفی کا نشان، 2 کو کیا 4 پہ تقسیم، 2 دونے 4، جواب ہے 2، 2 کو 1 سے ضرب دیا 2۔ اب دیکھیں یہ علیحدہ علیحدہ ہمارے پاس، تو 2 3 6، 3 چوکے 12، نفی 2 کم 2 آئے گا اور 3 دونے 6 آ گیا جناب۔ چلیں جی نیکسٹ اسٹیپ کرتے ہیں، 2/3 ویسے کا ویسا ضرب 3 میں سے 2 گیا 1/4۔ اب اس کو دیکھیں ہم، یہ دیکھیں 12 اور 6 دو مختلف ڈینامینیٹر ہیں، نفی کرنا ہے تو ان کا ہم ایلسیم نکالیں گے۔ ایلسیم ہم نے پچھلے سوال میں کر لیا تھا، یہ دیکھیں ایلسیم نکلا ہوا ہے، ایلسیم ان دونوں کا آیا 12، تو دونوں کا ڈینامینیٹر بن جائے گا 12۔ 12 کو 12 میں تقسیم کیا، کیا جواب آئے گا؟ ہاں جی 12 کو 12 میں تقسیم کریں گے، جواب آیا 1، 1 کو 6 سے ضرب دیا تو جواب آیا 6، نفی 6 کو 12 میں تقسیم کیا، 6 دونے 12، 2، 2 کو 2 سے ضرب دیا، 2 دونے 4۔ اب دیکھیں جناب 2 کم 2، 3 چوکے 12، 2/12، 6 میں سے 4 گئے 2، 2/12۔ فردر اگرچہ حل ہو سکتا ہے لیکن یہاں تک بھی رکھیں تو ٹھیک ہے۔ دیکھیں اگر اسی 2/12 کو ہم حل کریں، 2 کم 2، 2 چھکے 12، تو یہ آ گیا جناب علی 1/6، اور اسی طرح یہ بھی کٹ جائے گا، 2/12 جو ہے کٹ جائے گا تو یہ بھی 1/6، دونوں طرف 1/6 بچ جائے گا۔ تھینک یو، آپ نے پوری ویڈیو کو دیکھا، غور سے دیکھا، اسے سمجھا۔ آپ کا اپنا سر خلیل احمد، یوٹیوب کے اوپر ملک خلیل احمد جویا، ملک خلیل احمد جویا کے نام سے چینل، اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور لائک کریں، تھم پہ نشان پہ ٹچ کریں اور شیئر کریں دوستوں کے ساتھ، تاکہ آپ آسان الفاظ میں، آسان طریقے سے انگلش، اردو میڈیم، میتھ، انگلش سیکھتے رہیں، پڑھتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ آپ آگے بڑھیں گے تو پاکستان بڑھے گا۔ تھینک یو۔